बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को सुलेमान ऑफिशियल की तरफ से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। तो जी दोस्तों, आज मैं आपके सामने पूरी दुनिया के अंदर जो चर्चा है, जिनका मशहूर हैं, बहुत ही जाने और पहचाने जाने वाले शख्सियत हैं एलोन मस्क। क्योंकि इंटरनेट की दुनिया और सोशल मीडिया की दुनिया में उनका नाम है और उनके कारनामे भी आप देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं किस तरह के उन्होंने टेक्नोलॉजी के ज़रिए दुनिया को कंट्रोल करने की कोशिश की है। और AI, चैट जीपी और मुख्तलिफ गूगल और मुख्तलिफ उन्होंने इजादात की हैं। लेकिन ये मुसलमानों के लिए पर्दा हटने का ये अहम मौका है। जो उनकी पुश्त पनाही करते हैं, जो उनके रात दिन गुन गाते हैं कि उन्होंने टेक्नोलॉजी में पूरी दुनिया को पीछे छोड़ दिया, ये गलत है, ये रॉन्ग है। हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। जो चीज़ बज़ाहिर दिखती है वो अंदर नहीं होती, और जो अंदर होती है वो बज़ाहिर दिखने वाली नहीं होती। क्योंकि 2022 में किताब लिखी गई, वाल्टर इसहाक ने लिखी, उसके अंदर एलोन मस्क जो हैं, एलोन मस्क के बाप हैं। एलोन मस्क के बाप ने अपनी बेटी से शादी की। अस्तगफिरुल्लाह। शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हमें मुसलमानों के घर पैदा किया और मुसलमान होने के नाते एक हमें मुकम्मल ज़ाब्ता हयात इस्लाम दिया, जो कि ता क़यामत तक हम उसको फॉलो कर सकते हैं, उस पर अमल कर सकते हैं, उससे रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। बरतानिया के सेक्शन स्कैंडल ग्रूमिंग गैंग के तहत उन्होंने इस टॉपिक पर गुफ्तगू की और लिखी कि किस तरह 16 साल या 18 साल से कम उम्र की बच्चियों को और लड़कियों को उनका ज़हनी तौर पर किस तरह तैयार किया जाता है। मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा, सिर्फ इशारा ही करूंगा। ये जो एलन मस्क की वाइफ थी, जिनका नाम हाडी खातून था, और उनकी बेटी जाइना थी, जो उनके घर में परवरिश पा रही थी और उन्होंने परवरिश पाई भी। जो उनके बाप थे, तो उन्होंने जाइना से शादी की और उससे उनके 2 बच्चे भी हैं। तो ये जो यूरोप के फैशन डिज़ाइनर और कल्चर और लैंग्वेज को जो फॉलो करते हैं, जो उस पर अमल करते हैं, तो उनके लिए डूब मरने का मकाम है। तो आइए चलते हैं इस वीडियो के अंदर, देखते हैं कि इस तरह उन्होंने बेशर्मी की हदें पार कर दी हैं। बरतानिया का जो सेक्सुअल स्कैंडल है, ग्रूमिंग गैंग्स, उसके हवाले से 2 डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रखता हूं। पहले इस चीज को समझें कि ग्रूमिंग गैंग्स का मतलब क्या है। ग्रूमिंग गैंग्स का मतलब यह है कि छोटी उम्र की लड़कियों को, जिनके साथ सेक्स नहीं हो सकती, जो 16 बरस से कम उम्र की थी, उन्हें मुख्तलिफ लोगों ने, आदमियों ने, जिसमें पाकिस्तानियों को नाम लिया जाता है, उन्होंने सेक्स के लिए उन्हें ग्रूम किया, ये उन्हें ज़हनी तौर पर तैयार किया और उनका कॉन्सेंट हासिल किया। हालांकि कानूनी तौर पर यह कॉन्सेंट और रजामंदी नहीं मिल सकती थी, इसीलिए इसे ग्रूमिंग गैंग या ग्रूमिंग सेक्स स्कैंडल कहते हैं। अब इस हवाले से एक बड़ी चुभती भी डेवलपमेंट जो है, इस वक्त मसलसल सोशल मीडिया पे डिस्कशन हो रही है उसकी, जो कहते हैं ना अंग्रेजी में कि इफ यू लिव इन ग्लास हाउस डोंट थ्रो स्टोन्स ऑन अदर्स। ये वैसे तो 2022 से हम सबको पता थी, लेकिन हमें उसको भूल गए हर बात। 2022 में एक किताब पब्लिश हुई, जो एक बायोग्राफी थी एलोन मस्क की, जो मेरे ख्याल उस वक्त लिखी वाल्टर इसहाक ने, या वाल्टर इसहाक ने, जिसमें यह था कि एलोन मस्क के जो अपने वालिद साहब हैं, जो अब तकरीबन 74 बरस के हैं, जिनका नाम है अर्ल मस्क, उन्होंने अपनी ही बेटी के साथ, अपनी स्टेप डॉटर के साथ उन्होंने शादी कर ली और उस शादी के नतीजे में 2 बच्चे भी पैदा हुए। ये कितना
عجیب و غریب قسم کا معاملہ ہے. اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ ہم جب اسکول کالج میں تھے, اور آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا, تو اردو میں ایک اس قسم کا پیراگراف چلا کرتا تھا کہ ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ میں اپنا ہی نانا بن گیا, اپنا ہی دادا بن گیا, اپنا ہی پوتا بن گیا, میں نے پتہ نہیں کسی لڑکی سے شادی کر لی, اس عورت سے شادی کی, اس کے پہلے بچے تھے, پھر اس کی بیٹی سے میں نے شادی کر لی. تو ایک ریلیشن شپ کا عجیب و غریب کمپلیکس قسم کا ہوتا تھا جس کو لوگ پڑھتے تھے اور ہنس کے کہہ کے مارا کرتے تھے کہ بھلا ایسے بھی ہو سکتا ہے. لیکن وہ تو خیر ویسے ہی افسانہ تھا. یہ واقعی ایک حقیقت ہے کہ ہائیڈی خاتون جو ہیں, ان سے جب ارل مسک نے شادی کی تو ہائیڈی کی پہلے ایک بیٹی تھی 4.25 برس کی جس کا نام جینا تھا. جینا نے ارل مسک کے گھر میں پرورش کی ان کی بیٹی اسٹیپ ڈاٹر کی حیثیت سے, اور وہ جب تک کالج نہیں گئی 18 برس کی عمر تک وہ ان کے گھر میں ان کی بیٹی کی حیثیت سے رہتی تھی. بعد میں غالباً ہائیڈی سے بھی سیپریشن ہو گئی ارل مسک کی, اور ارل مسک کے خاصے عجیب و غریب قسم کے کیریکٹر ہیں, اور یہ بھی اپارتھائڈ کے کیریکٹر ہیں. یہ ساؤتھ افریقہ کا وہ جو افریقان کلچر تھا کہ اس کا پروڈکٹ ہے. اس کے بعد ان سے جینا کی ملاقات ہوئی جب جینا کا کوئی ریلیشن شپ بریک کر گیا جب وہ 30 برس کچھ کی تھی. تو جینا ڈسٹرب تھی, یہ ان کی اسٹیپ ڈاٹر تھی. اس ایموشنل ڈسٹرب سٹیج میں ارل مسک جو ہے ان کو جینا کے ساتھ محبت ہو گئی, جو سائیکالوجی اور سائیکیٹری کے اعتبار سے ایک خاصا ڈسٹربنگ قسم کا کامنٹ ہے. وہ تمام لوگ جو امریکن سائیکالوجی سائیکیٹری سے یا ویسٹرن ورلڈ میں واقف ہیں وہ میرے اس کامنٹ کو سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ڈسٹربڈ عورت کے ساتھ اس کا باپ جو اس کا اسٹیپ فادر ہے اور وہ اس کی بیٹی رہ چکی ہے اور اس کے گھر میں اس نے پرورش کی ہے, وہ اس سے سیکشولی ریلیشن شپ ڈیولپ کرتا ہے اور پھر اس کے بعد اس سے شادی کر لیتا ہے اور اس سے 2 بچے پیدا کرتا ہے. یعنی ہاؤ ڈسٹربڈ از بیک گراؤنڈ ان ٹرمز آف دی ایلون مسک فیملی. یہ اب اس چیز پہ پہلے تو یہ چیز اچھا, یہ سب سے پہلے اس کا ذکر میں نے شاید کہہ دیا آپ کو کہ 2022 میں جب ایلون مسک کی ایک بایوگرافی جو ہے وہ لکھ رہے تھے والٹر ایساک, تو اس بایوگرافی میں اس کا ذکر آیا تھا. یہ سب چیز سے ہم جو امریکہ میں رہتے ہیں اس سے واقف ہیں, ہم اس کو پڑھ چکے ہیں, پھر ہم اس کو بھول گئے, اب ہمارے ذہنوں میں نہیں تھی. لیکن اب یہ چیز سوشل میڈیا پہ نکل کے سامنے آ رہی ہے. وہ جو انگلش میں کہتے ہیں نا کہ ڈونٹ تھرو اسٹونز آن ادرز وین یو لیو ان گلاس ہاؤسز, کہ ایلون مسک باتیں کر رہے ہیں گرومنگ فار سیکس کی, تو گھر